अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो आप सामीन से आज हम 7वां लेसन जो है कुरान को समझने के लिए उसकी शुरुआत कर रहे हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपने पहले वाले सबक जो हैं असबाक जो हैं उनको अच्छी तरह से दोहरा लिया होगा, समझ भी लिया होगा। मकसद हमारा समझना है। तो आज की ये 5वीं आयत जो है सूरत हुजरात की, इसका रब्त जो है पिछली आयत से है, जिसमें अल्लाह ने बताया कि जिन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाहर से आवाज़ें दी, आज उनके बारे में अल्लाह उनको तंबीह कर रहे हैं कि क्या अल्लाह कह रहे हैं, वलऊ और अगर। तो थोड़ा सा इसका शान नज़ूल, क्योंकि पिछली आयत से रब्त है, तो दोबारा बता देते हैं कि इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वक्त मुकर्रर जो है वो बनाया हुआ था, जो वफूद से मिलने का था मस्जिद नबी में। अस्तवानुल वफूद एक पिलर का नाम है, वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते थे और आने वाले वफूद से मिलते थे। तो हज़रत ज़ैद बिन अरकम फरमाते हैं कि कुछ बद्दू जो है, कुछ अरब जो है वो आए और कहने लगे कि मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलवाइए, हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलवाइए। अगर वो सच्चा नबी है तो सादत के मुस्तहिक होंगे हम, और अगर बादशाह नबी है तो इनाम व इकराम से नवाजे जाएंगे। तो हज़रत हारिस बिन अरकम कहते हैं मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया, वक़ुआ बयान किया, तो वो इंतज़ार किए बगैर ही पीछे आ गए और बाहर से आवाज़ें लगाने लगे। तो एक दूसरी रिवायत जो है जो इस बात की तस्दीक करती है कि आमुल वफूद में ये वक़ुआ 8 हिजरी को हुआ। उसमें बनी तमीम के कुछ लोग आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाहर से आवाज़ें देने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कशाना नबूवत से बाहर खड़े होकर आवाज़ें लगाने लगे, या मोहम्मद उखरुज इलैना, बाहर निकलिए और हमारी तरफ आइए। तो अल्लाह ताला ने चौथी आयत में ये सारा बताया। और आज जो है अल्लाह क्या फरमाते हैं इस आयत में, वलऊ, वाओ और लऊ, वाओ और लऊ अगर, और अगर, अन्नहुम, अन्ना इन्ना बेशक, हम ज़मीर आ गई और ज़मीर मुतसिला है और गैब की ज़मीर है। मुतसिला ज़मीर कौन सी होती है, जो जुड़ी हुई होती है, और ये गैब की हम पढ़ चुके, हु हा हुमा हुम हुना। तो क्या कहा, क्या फरमाया अल्लाह ने, वलऊ अन्नहुम, और अगर, अन्नहुम बेशक वो सब, सबरू, सबरू, सबरा प्लस वाव अलिफ जमा की अलामत, इंतज़ार, वो सब इंतज़ार करते। वलऊ अन्नहुम सबरू, और अगर यकीनन वो, बेशक वो सब, सबरू इंतज़ार करते। जैसे हम कहते हैं बच्चा कोई ज़्यादा शोर गुल करता है तो हम कहते हैं सब्र करो, रुक जाओ, ठहरो, इंतज़ार करो। तो यहाँ अल्लाह ने भी फरमाया सबरू, सब्र करते, हत्ता तखरुजा, यहाँ तक के, खत्ता यहाँ तक के, तखरुजा यानी खराजा, बाहर आते। तखरुजु, तखरुजु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर आते। ता मुखातिब भी अलामत भी है और मुज़ारे की भी। यहाँ क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर आते, इलैहिम, तरफ उनकी। इला जो है अलिफ से
طرف ان کے، یعنی میننگ کیا ہے؟ کی طرف، اور الا جو ہے عین سے اوپر یا پر، الا کی طرف، الا اوپر، الیہم طرف ان کی، یعنی پورا میننگ کیا ہوا؟ ولو انہم، اور اگر، انہم بے شک وہ سب، صبروا انتظار کرتے، حتی تخرجا یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر آتے، الیہم طرف ان کی، جو یہ لوگ بدو عرب سے آئے تھے، جیسے انہوں نے زید بن ارقم کو کہا تھا، اور زید بن ارقم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے تھے تو انہیں چاہیے تھا کہ وہ انتظار کرتے۔ اللہ بھی یہی فرما رہے ہیں کہ اگر یقیناً وہ صبر کرتے، انتظار کرتے، کب تک؟ حتی تخرجا یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خارج ہوتے، باہر آتے، الیہم طرف ان کی، لکان خیر اللہم، لکانا لام لازم کا ہے، کانا ہوتا، ضرور ہوتا، یقیناً ہوتا، خیرن خیر، بھلائی، بہت زیادہ بہتری ہوتی، لہم ان کے لیے، لام کے لیے، ہم ان کے لیے بہت ہی زیادہ اس میں بھلائی ہوتی کہ وہ وہاں پہ انتظار کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود باہر آتے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقررہ وقت اس ٹائم جو تھا استمان الوفود سے اٹھ چکے تھے، جا چکے تھے، کیونکہ آپ نے ایک وقت مقررہ بنایا ہوا تھا، کیا ہوا تھا مقرر وقت، وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوتے، جو بھی وفود آتے وہاں پہ بیٹھتے اور ان سے ملتے، لیکن وہ ٹائم کے بعد آئے اور پھر جلدی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی کشانہ نبوت کے باہر جا کر آوازیں دینے لگے۔ تو اللہ نے پھر یہ آیت اتار دی کہ اگر یقیناً وہ صبر کرتے یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر آتے طرف ان کے، یعنی الیہم طرف ان کے، لکان خیر لہم ضرور یقیناً ہوتا بہتر ان کے لیے، لہم ان کے لیے، یہ بات اللہ نے کہی کہ بہتری اس میں انہی کی تھی۔ واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشش کرنے والے، غفور رحیم، غفور الرحیم بہت ہی زیادہ رحم کرنے والے، رحیم فعیل ان کے وزن پہ آ گیا، بہت زیادہ رحم کرنے والے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جتنی باتیں کلام پاک میں بتائیں یہ حتمی ہیں، ہو کے رہنے والی ہیں، اور ان کا مقصد ہمیں سمجھانا ہے، اور رہتی دنیا تک یہ قوانین بن گئے، آداب کا خیال اسی طرح آج بھی رکھا جائے۔ تو اللہ نے اس سبق میں جو بتایا، اللہ ہمیں سوچ سمجھ کر پڑھنے والا بنا کے عمل پیرا ہونے والا کر لے۔ تو اس کی تلاوت بھی کر لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا حَتَّى تَخْرُجَ إِلَيْهِمْ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم۔